तस्लीम हो गया। पाकिस्तान, मैंने इक़्तिदार की कुर्सी को पहले ठोक के पाकिस्तान के बाहर फेंक के रखा था। बंगाल नाम है एक खूबसूरत सरजमीन का। और यहाँ के वासियों की सियासी तारीख और किरदार अपनी सरजमीन की तरह दिलकश और काबिल ज़िक्र है। अंग्रेज साम्राज्य के खिलाफ बंगाल की मज़ाहिमत बर्रे सगीर के किसी भी दूसरे इलाके के मुकाबले में कम से कम 100 साल पहले शुरू हुई। बंगाल के वासियों ने ही सबसे पहले ईस्ट इंडिया कंपनी की जालिमाना कार्रवाइयों और चालों का मुकाबला किया। दरअसल बंगालियों की शिकस्त के बाद ही ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए बकिया हिंदुस्तान पर कब्जा करना मुमकिन हो सका। ये सन 1757 की बात है। बंगाल का बेखौफ हुक्मरां नवाब सिराजुद्दौला और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के दरमियान आखिरी खूरेज मार्का होता है। सिराजुद्दौला गिरफ्तार कर लिया जाता है। अंग्रेजों को ये मालूम था कि ये मुकैयद बंगाली हुक्मरां न बिक सकता है न बदल सकता है, इसलिए आखिरकार उसे कत्ल कर दिया गया। अंग्रेज बंगालियों की इस शिकस्त को पूरे हिंदुस्तान की यकीनी शिकस्त से ताबीर कर रहे थे, क्योंकि उन्होंने अब तक सिवाय बंगालियों के अपने खिलाफ कोई बड़ा मद्दे मुकाबिल ना देखा था। शायद अंग्रेज की सोच गलत भी न थी। सिराजुद्दौला के बाद इस खित्ते में अगर किसी ने अंग्रेजों को बार बार खौफजदा किया तो वो सिर्फ हैदर अली और उनके फर्जंद टीपू सुल्तान थे। उनका ताल्लुक जनूब वस्ती हिंदुस्तान की रियासत मैसूर से था। हिंदुस्तान में अंग्रेजों की गिरफ्त फैसला कुन हद तक मजबूत हो गई और यूं 2 सदियों पहले तिजारत की गर्ज से आने वाली ईस्ट इंडिया कंपनी ने बाकी हिंदुस्तान पर कब्जा करने में सिर्फ 50 साल लगाए। राज के खिलाफ अगरचे पूरे हिंदुस्तान में तहरीक मौजूद थी, लेकिन बंगाल के रहने वालों ने ताकतवर साम्राज्य के खिलाफ सबसे पहले तलवार उठाई। अंग्रेजों के खिलाफ इस मज़ाहिमत में शऊर, अहलियत और वफादारी के अनगिनत मुजाहिरे देखे गए। यही वो मिसालें थीं जिनकी शोहरत ने पूरे हिंदुस्तान के लोगों को बगावत का हौसला दिया, और यही अवामिल सन 1857 की जंग आजादी का बाइस बने। लेकिन बात यहाँ खत्म नहीं होती। 20वीं सदी की इब्तिदा में बंगाल ने फिर सबसे पहले सर उठाया। मशरक़ी बंगाल ने सूबे की तक़सीम का मुतालबा किया। 1905 में अंग्रेज साम्राज्य ने मजबूर होकर सूबे को मशरक़ी और मगरबी बंगाल में तक़सीम कर दिया। 1905 का तक़सीम बंगाल एक बड़ा अहम वाक़या है, क्योंकि जहाँ उसने एक तरफ मगरबी बंगाल में बंगाली कौम परस्ती को उभारा, वहाँ दूसरी तरफ मशरक़ी बंगाल के अंदर मुस्लिम शनाख्त को इसने पैदा किया। अगर आप पाकिस्तान की बुनियाद को ढूंढें तारीख में, तो उसकी बुनियाद के जो ट्रेसेस हैं वो 1905 में आपको नजर आते हैं। ढाका मशरक़ी बंगाल का सदर मुकाम था। हिंदुस्तान में आजादी नई सूरत अख्तियार करने लगी। सन 1906 ये शहर ढाका ही था जहां इस तहरीक की नुमाइंदा जमात ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की बुनियाद रखी गई। बंगाल से जन्म पाने वाली ये जमात आने वाले चंद बरसों में कांग्रेस के बाद बर्रे सगीर की दूसरी बड़ी नुमाइंदा जमात बनकर उभरी।
دوسری جنگ عظیم جاری ہے. یوں لگتا ہے جیسے کہ برطانیہ کو شکست ہو جائے گی. کانگریس کے رہنما سبھاش چندر بوس جرمنی کی حمایت میں کمر بستہ ہیں. یہ سن 1940 کی بات ہے جب مسلم لیگ تاریخی شہر لاہور کے ایک جلسے میں تقسیم ہند سے متعلق قرارداد پیش کرتی ہے. پہلی بار تقسیم ہند کی قرارداد پیش کرنے والا یہ جلسہ بھی بنگالی رہنما مولوی فضل الحق کی صدارت میں ہو رہا تھا. قرارداد پاکستان جو ہے بنگالیوں نے پیش کی. جب شیر بنگال کا نعرہ لگا تو قائد اعظم تقریر کر رہے تھے, انہوں نے تقریر اپنی بند کر دی کہ شیر آ گیا. پہلے جب پروپوز کیا گیا تھا پاکستان تو یہ کہا گیا تھا کہ 2 اٹانومس اسٹیٹس ہوں, لیکن اس 23 مارچ کی جو ریزولوشن تھی اس کے بعد ان میں بنگال نے یہ زیادہ کردار کیا کہ نہیں, ہم ایک ملک ہوں گے. جنگ عظیم برطانیہ اور اتحادیوں کی فتح پر ختم ہوتی ہے, لیکن برطانیہ اس قدر کمزور ہو چکا تھا کہ اس کے لیے اپنی نو آبادیات بالخصوص بر صغیر کو قابو میں رکھنا ممکن نہ رہا. سن 1946 کے انتخابات ہوتے ہیں. ان انتخابات کے نتیجے میں بنگال میں مسلمانوں کے لیے مختص 119 نشستوں میں سے 113 پر مسلم لیگ نے کامیابی حاصل کی. یوں یہ انتخابات بنگال میں اس کامیابی کے بعد قیام پاکستان کے لیے ایک اہم سنگ میل ثابت ہوئے. اور جب انہی اراکین نے بنگال سے مرکزی دستور ساز اسمبلی کے اراکین کا چناؤ کیا تو 33 میں سے 32 نشستیں مسلم لیگ کے حصے میں آئیں. اس بات سے کون انکار کر سکتا ہے کہ لیاقت علی خان اور شبیر احمد عثمانی جیسے اکابرین کو دستور ساز اسمبلی میں پہنچانے کا سہرا بھی بنگال کے سر ہے. کیونکہ بنگالی رہنماؤں کی تجویز میں اسٹیٹس کو اسٹیٹ کر دیا گیا تھا, تو یہ بھی تصور دینا تھا کہ ہم ایک ہی ملک ہیں. مشرقی پاکستان یا مشرقی بنگال سے ووٹ نہیں ملتا پاکستان کے حق میں تو پھر مشرقی پاکستان مغربی پاکستان آزاد نہیں ہوتے, ایک ملک پاکستان قائم نہیں ہوتا. سب سے زیادہ پاکستان بنگال کا تھا. 1947 میں پاکستان کی ابتدائی کابینہ میں بنگال سے تعلق رکھنے والے رہنماؤں کو قانون, محنت, تعمیرات, داخلہ, اطلاعات و نشریات اور تعلیم جیسی اہم وزارتیں ملیں.